नाज़रीन 61 हिजरी 10 मुहर्रम को मैदान करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद किया गया और आपका सर तन से जुदा करके नेज़े पर चढ़ाया गया। पीछे अब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बहन बीबी ज़ैनब, आपकी बेटी सकीना और 14 साल का बीमार ज़ैनुल आबदीन हेमों में बैठे अपने बाबा हुसैन अलैहिस्सलाम को पुकार रहे हैं। अब इब्ने साद हमीद बिन बुकैर को हुक्म देता है कि लोगों में कूफा की तरफ रवाना होने की मुनादी कर दो। हुक्म के मुताबिक हमीद बिन बुकैर अपने साथ आप अलैहिस्सलाम की बेटियों, बहनों और बच्चों को सवार करके ले चला और अली बिन हुसैन बीमार थे। ये बीबियां जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की लाश और आपके अजीज़ों और फर्जंदों की लाशों के करीब से गुजरी तो गिड़गिड़ा कर रोने लगी। तुरा बिन कैस कहता है, मैंने अपना घोड़ा दौड़ाकर करीब से इन औरतों को देखा। कसम है दो जहां के रब की, मैंने इससे पहले ऐसी हसीन और बाहया बीबियां कभी न देखी थी। मजीद कहता है कि मैं बीबी ज़ैनब बिनते फातिमा सलामुल्लाह अलैहा का ये कहना कभी नहीं भूलूंगा। जिस वक्त अपने भाई की लाश पर पहुंची तो कहती थी, वाह मोहम्मदा, आसमान के फरिश्तों की सलावात आप पर हो। हुसैन मैदान में पड़े हुए हैं, खून में डूबे हुए हैं, तमाम आज़ाद टुकड़े टुकड़े हैं। या मोहम्मदा, आपकी बेटियां बंदी जाती हैं, आपकी ज़ुर्रियत कत्ल की गई, ख्वाह इनकी लाशों पर हाक डाल रही है। खुदा की कसम, ये सुनकर सब दोस्त और दुश्मन रो पड़े। अब हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सर के साथ उनके अहल व अयाल, उनकी बहनें सब के सब इब्ने ज़ियाद के सामने लाए गए। ज़ैनब बिनते फातिमा ने मामूली सा लिबास पहना था, कनीज़ें आँख को घेरे हुई थी। जब इब्ने ज़ियाद के महल में दाखिल हुई तो आप बैठ गईं। इब्ने ज़ियाद ने पूछा, ये जो बैठी हुई है कौन औरत है? इस पर आपने कुछ जवाब न दिया। उसने 3 बार पूछा, ये औरत कौन है? लेकिन फिर भी आपने कोई जवाब न दिया। अब आप ये कनीज़ ने कहा, यह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बहन ज़ैनब बिनते फातिमा हैं। इस पर इब्ने ज़ियाद कहने लगा, शुक्र है खुदा का जिसने तुम लोगों को रुस्वा और कत्ल किया, तुम्हारी कहानियों को झूठा कर दिया। अब बीबी ज़ैनब ने कहा, शुक्र है खुदा का जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबब हमें इज़्ज़त दी और हम सबको पाक किया। रुस्वा तो वो होता है जो फासिक व फाजर हो। इब्ने ज़ियाद ने कहा, तुमने देख लिया कि तुम्हारे ख़ानदान वालों से खुदा ने क्या सलूक किया। आपने फरमाया हमारे मुकद्दर में था सो हम कत्ल हो गए, अब तुम्हारी बारी है, देखो खुदा तुम्हारे साथ क्या करेगा। ये सुनकर इब्ने ज़ियाद गज़बनाक हो गया और कहने लगा, तुम्हारे ख़ानदान के सरकशों और नाफरमानों की तरफ से खुदा ने मेरे दिल को ठंडा किया। ये सुनकर बीबी ज़ैनब रोने लगी। फिर कहा, बाखुदा मर्दों को तूने कत्ल किया, ख़ानदान को मेरे तूने तबाह कर दिया, शाहों को तूने कत्ल किया। अगर इसी से तेरा दिल ठंडा हो सकता है तो सुन, बेशक तूने अपने दिल को ठंडा कर लिया। अब इब्ने ज़ियाद कहने लगा, ये औरत बड़ी दलेर है, तुम्हारे बाप भी शायर और बड़े दलेर थे। हमीद बिन मुस्लिम कहता है, इसके बाद अली बिन हुसैन को इब्ने ज़ियाद के सामने लाया गया तो मैं उसके पास ही खड़ा था। इब्ने ज़ियाद ने पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? कहा, मैं अली बिन हुसैन हूँ। इस पर इब्ने ज़ियाद कहने लगा, क्या अली बिन हुसैन को खुदा ने कत्ल नहीं किया? आपने कहा, मेरे भाई भी अली बिन हुसैन कहलाते थे, उन्हें लोगों ने कत्ल कर डाला। इब्ने ज़ियाद ने कहा, तुम क्यों नहीं कत्ल हुए? आपने कहा, जिनकी मौत का वक्त आता है तो खुदा उनको मौत देता है, बेहुक्म खुदा के कोई शख्स मर नहीं सकता। अब इब्ने ज़ियाद ने हुक्म दिया कि इस अली बिन हुसैन को भी कत्ल कर दो। इस पर बीमार अली बिन हुसैन ने पूछा, इन औरतों की हिफाजत के लिए तुम किस को मुकर्रर करोगे? अब बीबी ज़ैनब उनसे लिपट गई और कहने लगी, ए इब्ने ज़ियाद, हम लोगों पर जो मुसीबत गुजर चुकी है इस पर बस कर। क्या हम लोगों का खून बहाने से अभी तेरा कलेजा ठंडा नहीं हुआ? क्या हम में से किसी को तूने बाकी छोड़ा है? ये कहकर बीबी ज़ैनब ने अपने भतीजे अली बिन हुसैन के गले में बाहें डाल दी और कहा, ए इब्ने ज़ियाद, मैं तुझे खुदा का वास्ता देती हूँ कि अगर तू मोमिन है तो इसके साथ मुझे भी कत्ल कर। अब अली बिन हुसैन इमाम ज़ैनुल आबदीन ने इब्ने ज़ियाद से कहा, मैं तुझसे एक इल्तिजा करता हूँ कि तू मेरे बाद किसी परहेज़गार शख्स को इन औरतों के साथ रवाना करना जो मुसलमानों की तरह इनके साथ रहे और इनकी हिफाजत करे। अब इब्ने ज़ियाद देर तक उन बीबी की तरफ देखता रहा, फिर लोगों की तरफ देखकर कहने लगा, इस खून के जोश पर मैं हैरान हूँ। इन दोनों को अपनी जान से ज़्यादा अजीज़ दूसरी की जान है। वल्लाह मैंने इससे पहले ऐसी मोहब्बत कभी नहीं देखी। अच्छा, इस लड़के को छोड़ दो और इसे भी घर की औरतों के साथ भेज दो। अब इब्ने ज़ियाद के हुक्म पर पाक बीबियों और अतफाल हुसैन की रवानगी का सामान किया गया। अली बिन हुसैन के लिए हुक्म दिया कि पाँव से गले तक जंजीर में जकड़ दिए जाएं। चनाचे ऐसा ही किया गया और महज़र बिन सलबा और शिमर को साथ करके इन्हें रवाना किया।
یہ دونوں سب کو لیے ہوئے یزید کے پاس پہنچے۔ یزید کے دروازے پر جب پہنچے تو مظہر بن سلبہ نے پکار کر کہا، مظہر بن سلبہ ان ملامت زدہ بدکاروں کو لے کر امیر المومنین کے پاس حاضر ہوا ہے۔ اس پر یزید نے جواب دیا، مظہر کی ماں نے جس بچے کو جنا ہے بس وہی ملامت زدہ اور سب سے زیادہ بدکار ہے۔ اب یزید نے اپنے محل میں ایک جلسہ کیا اور بزرگان شام کو اکٹھا کیا، پھر علی بن حسین اور پاک بیویوں کو بلا بھیجا کہ سب حاضر ہوں۔ اب یزید کے دربار میں ان لوگوں کا داخلہ ہوا۔ سب بیٹھے دیکھ رہے تھے کہ علی بن حسین سے یزید کہنے لگا، تمہارے باپ نے مجھ سے قرابت کو قطع کیا، میرے حق کو نہ جانا اور میری سلطنت کو مجھ سے چھیننا چاہا، دیکھو خدا نے ان سے کیسا سلوک کیا۔ اس پر علی بن حسین نے جواب دیا، روئے زمین میں لوگوں پر وہی مصیبت نازل ہوتی ہے جو ان کی پیدائش سے پہلے لکھ دی جاتی ہے۔ تو یزید نے کہا، تم پر جو مصیبت آئی ہے وہ تمہاری ہی ہاتھوں تمہارے اعمال کے سبب سے آئی ہے۔ یزید یہ کہہ کر خاموش ہو گیا۔ پھر مستورات اور اطفال کو بلوایا، یہ سب لوگ سامنے لا کر بٹھائے گئے۔ یزید نے دیکھا کہ سب لوگ بہت ہی برے حال سے ہیں تو کہنے لگا، خدا پسرے مرجانہ کا برا حال کرے جس نے تم لوگوں سے یہ سلوک کیا۔ اب یزید نے نعمان بن بشیر سے کہا، اے نعمان، ان لوگوں کی روانگی کا سامان تیار کرو اور ان کے ساتھ اہل شام میں کسی ایسے شخص کو بھیجو جو امانت دار اور نیک کردار ہو۔ اس کے بعد بیویوں کے لیے حکم دیا کہ انہیں علیحدہ گھر میں رکھا جائے جہاں ضرورت کی تمام چیزیں موجود ہوں۔ جب یہ بیویاں یزید کے گھر میں داخل ہوئی تو آل معاویہ میں سے کوئی عورت ایسی نہ تھی جو حسین علیہ السلام کے لیے روتی ہوئی، نوحہ زاری کرتی ہوئی ان کے پاس نہ آئی ہو۔ ناظرین، جب ان لوگوں نے روانہ ہونے کا ارادہ کیا تو یزید نے علی بن حسین سے کہا، خدا پسرے مرجانہ پر لعنت کرے، واللہ اگر حسین میرے پاس آتے تو میں ان سے کبھی ایسا سلوک نہ کرتا جو ابن زیاد نے کیا، لیکن خدا کو یہی منظور تھا جو تم نے دیکھا۔ پھر یزید نے ایک نیک کردار شخص کے ساتھ انہیں روانہ کیا۔ یہ شخص رات بھر قافلہ کے ساتھ اس طرح رہتا تھا کہ سارا قافلہ اس کی نگاہ کے سامنے رہے۔ جب قافلے والے رکتے تو یہ خود اور اس کے ساتھ والے ہر سمت میں قافلہ کے ارد گرد پھیل جاتے تھے۔ اس طرح یہ شخص ان لوگوں کو راہ میں راحت پہنچاتا اور ان کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہوا مدینہ میں لے کر داخل ہوا۔ اس کا یہ اخلاق دیکھ کر فاطمہ بنت علی نے اپنی بہن بی بی زینب سے کہا، اے میری بہن، یہ شامی مرد ہمارے ساتھ سفر میں بہت خوبیوں سے پیش آیا ہے، اسے کچھ انعام دیجیے۔ اس پر بی بی زینب نے کہا، میرے پاس اپنے زیور کے سوا کچھ بھی نہیں جو اسے انعام میں دوں۔ تو بی بی فاطمہ نے کہا، اچھا، ہم دونوں اپنا گہنا اس شخص کو انعام میں دیں گی۔ اس کے بعد دونوں بیویوں نے اپنے کنگن اس شخص کے پاس بھیجے، یہ کہلا بھیجا کہ راستہ میں جس خوبی سے تم ہمارے ساتھ پیش آئے ہو یہ اس کا صلہ ہے۔ اس پر اس شخص نے کہا، میں نے جو خدمت کی اگر وہ دنیا کے لیے ہوتی تو میں آپ کے زیور سے بھی کم میں خوش ہو جاتا، لیکن خدا کی قسم میں نے جو خدمت کی ہے وہ خدا کی خوشنودی کے لیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو قرابت آپ کو ہے اس کے خیال سے کی ہے۔ اس طرح اسیران کربلا میدان کربلا سے مدینہ پہنچے۔ اللہ کی کروڑ رحمتیں اور برکتیں ہوں شہدائے کربلا پر اور اہل بیت رسول پر، جنہیں اللہ نے پاک و مطہر بنا کر دنیا میں بھیجا اور اسی پاکی کے ساتھ اس دار فنا سے دار بقا کی طرف کوچ کروائی۔ ناظرین، مزید اس طرح کی تحقیقی ویڈیوز کے لیے چینل سبسکرائب کریں تاکہ روزانہ اس طرح کی معلوماتی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں نئی معلومات کے ساتھ۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔